अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ब्रेकिंग न्यूज़ विद मौज़म फ़खर में खुशामदीद। बलूचिस्तान के इलाके कीच में शेरबंदी के मुकाम पर ऑपरेशन के दौरान एक आईईडी ब्लास्ट हुआ है, जिसमें पाकिस्तान के 5 बहादुर सपूत जामे शहादत नोश कर गए हैं। आईएसपीआर के मुताबिक क्लियरेंस ऑपरेशन के दौरान भारतीय प्रॉक्सी याफ्ता फितनोल हिंद के 5 दहशतगर्दों को हलाक किया गया और इसी मार्के के दौरान जब पाकिस्तानी फौज जो है वो इलाके का क्लियरिंग ऑपरेशन कर रही थी, तो एक आईईडी ब्लास्ट हुआ, जिसके नतीजे में कैप्टन वक्कार अहमद, नाइक असमतुल्ला, लॉन्स नाइक जुनेद अहमद, लॉन्स नाइक खान मोहम्मद और सिपाही मोहम्मद जहूर शहीद हो गए। आईएसपीआर का कहना है कि सिक्योरिटी फोर्सेस मुल्क में दहशतगर्दी के खात्मे के लिए पुरअज़्म भी हैं और वो अपनी कार्रवाइयां जारी भी रखेंगे। इंपॉर्टेंट बात यह है कि हालिया दिनों में पै दर पे इस तरह के दहशतगर्दी के वाकयात रूनुमा हो रहे हैं। खास तौर पर खैबर पख्तूनख्वा में तो इस वक्त फितना अल ख्वारिज ने बहुत ही ज़्यादा हंगामा मचा रखा है और वहाँ पर जो सिक्योरिटी फोर्सेस के ऑपरेशंस हैं वो जारी हैं। मैंने आपकी खिदमत में ये नुक्ता भी अर्ज़ करना था कि ये जो लड़ाई है ये इनफैक्ट ये कुछ सियासी लड़ाई नहीं है। ये लड़ाई इनफैक्ट पाकिस्तान की सालमियत और पाकिस्तान की बका की लड़ाई है और इस लड़ाई में पाकिस्तान के तमाम स्टेक होल्डर्स को जो है वो एक पेज पर होना चाहिए। क्या आप एक बिजनेस ओनर हैं और चाहते हैं कि आपका ब्रांड ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचे? हमारे पास है आपके लिए एक बेहतरीन मौका। हमारे YouTube चैनल पर रोजाना हजारों लोग वीडियोस देखते हैं। ये वही लोग हैं जो बाखबर, बाशऊर और फैसला करने वाले हैं। अब आप अपने बिजनेस को बराह रास्त हमारे YouTube चैनल पर प्रमोट कर सकते हैं। प्रोडक्ट प्लेसमेंट और स्पॉन्सर्ड सेगमेंट्स के जरिए आप अपने ब्रांड को लाखों पोटेंशियल कस्टमर्स तक पहुंचा सकते हैं। तो देर किस बात की, आज ही अपने बिजनेस को नए लेवल पर ले जाएं। For more information, call us 923338122280। बदकिस्मती से खैबर पख्तूनख्वा जहां पर दहशतगर्दी इस वक्त अरूज पर है, वो इस वक्त सियासी एतबार से वहां की जो सियासी जमात है जो कि इस वक्त वहां पर हुक्मरान है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, वो इस अमल से अपने आप को दूर रखे हुए है। खास तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन जनाब इमरान अहमद खान साहब, उनकी तरफ से भी एक ट्वीट सामने आया है। बड़ा एक तवील ट्वीट है, लेकिन उसमें से मैं महज एक हिस्सा आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं जो कि अफगानिस्तान के हवाले से है। उनका ये कहना था कि अफगानी और कबायली अवाम के साथ भी 9 मई के तर्ज पर एक फॉल्स फ्लैग रचाया जा रहा है। जब से आसिम मुनीर को चार्ज मिला है, अफगानिस्तान के साथ ताल्लुकात जानबूझकर बगाड़े जा रहे हैं और उन्हें मुसलसल पाकिस्तान से जंग शुरू करने पर उकसाया जा रहा है ताकि मौजूदा अफगान हुकूमत की मुखालिफ लॉबी को खुश किया जाए और मगरिब के सामने एक निजात दहिंदा बनने की कोशिश की जाए। सबसे पहले अफगान हुकूमत को संगीन धमकियां दी गई, फिर मजहबी, इखलाकी और पनाह गुज़ीनों के आलमी हकूक की खिलाफ वर्जी करते हुए 3 नस्लों से पाकिस्तान में मुकीम अफगान भाइयों को धक्के देकर मुल्क से निकाला गया। इसके बाद अफगानिस्तान की सरजमीन पर हमले किए गए और अब ये कहकर कि दहशतगर्द आ गए हैं, कबायली इलाकों में ऑपरेशन लॉन्च कर दिए गए हैं। इन पॉलिसीज़ की वजह से हर जानिब हमारे ही लोग शहीद हो रहे हैं। पुलिस एहलकार, फौजी और आम बेगुनाह लोग जो शहीद हो रहे हैं, ये सब हमारे अपने हैं। इस तर्ज अमल से कभी अमन कायम नहीं होता। पायदार अमन हमेशा बातचीत से कायम होता है। उनका यह कहना था कि अब अफगानिस्तान और कबायली अवाम ने अमन के क़याम के लिए 3 फरीकों को साथ लेकर चलना नागुज़ीर है। सबसे पहले पाकिस्तान के कबायली इलाकों के अवाम, दूसरी अफगान हुकूमत और तीसरी अफगानिस्तान के अवाम। इन तीनों फरीकैन की मदद के बगैर कोई कामयाब ऑपरेशन या पायदार हल नहीं हो सकता। उनका यह कहना है कि खैबर पख्तूनख्वा में जो कुछ हो रहा है वो सिर्फ पाकिस्तान तरीके इंसाफ की हुकूमत को गैर मकबूल करने के लिए है। मिलिट्री ऑपरेशन से दहशतगर्दी मजीद बढ़ेगी और जब पुलिस इस बढ़ती हुई दहशतगर्दी को कंट्रोल करने में लगेगी तो गवर्नेंस और अमन व अमान का बेड़ा गर्क हो जाएगा। खैबर पख्तूनख्वा के तमाम MPAs, MNAs और सेनेटर्स वज़ीर आला के साथ बैठकर वहाँ के मसाइल का जल्द से जल्द हल निकालें और उसके साथ साथ हमारे इत्तेहादी महमूद खान अचकज़ई की क़यादत में एक अमन वफ्द अफगानिस्तान जाए और वहाँ बातचीत से मसाइल का हल तलाश करे। ये इमरान खान साहब का ट्वीट है।
عمران خان صاحب نے اپنی سوچ کے مطابق یا ان کو جو انفارمیشن دی گئی ہوگی انہوں نے اس کے مطابق ہی یہ اپنی رائے کو قائم کیا ہوگا. میں ان کی رائے سے یقینی طور پر ان کی اپنی رائے ہے, میں اس سے اختلاف نہیں کرتا, لیکن اس وقت جو سچویشن ہے, جو آن گراؤنڈ سچویشن ہے, وہ قطعی طور پر مختلف ہے. اب اگر عمران خان صاحب اس بات کا اظہار کرتے ہیں کہ جناب اس سے پہلے افغانستان سے پاکستان میں دہشت گردی نہیں کی گئی, تو میں آپ کی خدمت میں پاکستان تحریک انصاف کا ایک ایکس اکاؤنٹ کی طرف سے 28 نومبر 20 کا ایک ٹویٹ آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں, جہاں پر پاکستان تحریک انصاف نے اپنے آفیشیل ایکس اکاؤنٹ سے اس پوسٹ کو شیئر کیا, جس میں کہا گیا ہے کہ را آفیشیلز میٹ several times with the TTP commander using Indian embassy in Afghanistan paid $820,000 to TTP leadership. یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ پاکستان تحریک انصاف کہہ رہی ہے 28 نومبر 2020 کا یہ جو ٹویٹ ہے جس کا میں نے ابھی آپ کے سامنے ٹیکسٹ رکھا ہے, اس میں پاکستان تحریک انصاف نے آج سے 5 سال پہلے اس بات کا اعلان کیا کہ افغانستان میں موجود انڈین سفارت خانے میں را کے ایجنٹس ٹی ٹی پی کی لیڈرشپ کے ساتھ مل رہے ہیں, ان کے ساتھ بات چیت کر رہے ہیں, اور را ایجنٹس نے ٹی ٹی پی کو $8,20,000 دیے ہیں. کس لیے؟ تاکہ وہ پاکستان میں دہشت گردی کریں. یہ پاکستان تحریک انصاف کا اپنا آفیشیل ایکس اکاؤنٹ ہے جس کا ٹویٹ میں نے ابھی آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جب عمران خان صاحب کی حکومت تھی پاکستان میں, تب بھی افغانستان سے دہشت گرد پاکستان آ رہے تھے. یہ ایک دوسری سٹیٹمنٹ ہے جو اس وقت آپ اپنی سکرین پر دیکھ سکتے ہیں. یہ سٹیٹمنٹ 28 جنوری 2022 کی ہے, اور عمران خان صاحب کے دور میں ایک ان کے نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر ہوا کرتے تھے جن کا نام تھا معید. یہ فرماتے ہیں کہ افغان سوائل اسٹل بینگ یوزڈ اگینسٹ پاکستان. معید یوسف ٹیلز این اے باڈی, یعنی معید یوسف نے قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی کے سامنے بریفنگ دیتے ہوئے اس بات کو تسلیم کیا ہے کہ افغانستان کی سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال کی جا رہی ہے. اب اگر یہ افغانستان کی سرزمین کا پاکستان کے خلاف استعمال ہونا, را ایجنٹس کا ٹی ٹی پی کے لیڈرز کے ساتھ ملنا اور ان کو لاکھوں ڈالرز دینا, اگر عمران خان صاحب کے دور حکومت میں غلط تھا اور اس وقت پاکستان تحریک انصاف کی حکومت افغانستان کے اس رول پر اعتراضات کر رہی تھی, تو اب بھی اعتراضات کا جواز بنتا ہی نہیں ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو افغان سوائل ہے, افغانستان کی سرزمین ہے, یہ ماضی میں بھی پاکستان کے خلاف استعمال ہوتی رہی ہے, اس وقت بھی پاکستان کے خلاف استعمال ہو رہی ہے, اور مستقبل میں بھی اگر اس فتنے کو کچلا نہ گیا تو مستقبل میں بھی یہ پاکستان کے خلاف ہی استعمال ہوگی. لہٰذا محض پولیٹیکل بینیفٹ کے لیے, لہٰذا محض اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اپنی جو لڑائی ہے اس کا ایندھن پاکستانی فوج کو بنانے کی بجائے اگر ریئل ایشوز پر بات کی جائے تو میرا خیال ہے کہ یہ زیادہ مناسب ہے. آپ اس بات سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ عمران خان صاحب کو, چونکہ شاید وہ جیل میں ہیں, ان کو اتنی زمینی حقیقتوں کا شاید ادراک نہیں ہے. محمود خان اچکزئی صاحب کو انہوں نے کہا ہے کہ ان کی لیڈرشپ کے اندر ڈیلیگیشن بھجوایا جائے, جبکہ افغانوں کے نزدیک تو محمود خان اچکزئی ویسے ہی ناپسندیدہ ترین شخصیت ہیں, کیونکہ ان کے والد کے ساتھ جس طرح کا رہا تھا ماضی وہ تو اب کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جو حقائق ہیں ہمیں حقائق کی بنیاد پر ہی آگے بڑھنا چاہیے, کیونکہ اگر یہ فالس فلیگ ہوتا تو پاکستانی فوج کے ہمارے بچے, ہمارے بیٹے, ہمارے بھائی ہر روز کی بنیاد کے اوپر اپنی جانوں کی قربانی نہ دے رہے ہوتے. یہ فالس فلیگ نہیں ہے, دیٹس اے ریئل وار سچویشن. یہ حقیقی جنگ کی صورتحال ہے, اور جنگ میں بڑھتے ہوئے قدم کو پیچھے نہیں ہٹایا جاتا. جنگ کے اندر اگر آپ پسپائی اختیار کریں گے تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اس جنگ کو لڑنے کے قابل ہی نہیں ہیں, اور پاکستان نہ صرف یہ جنگ لڑنے کے قابل ہے بلکہ پاکستان یہ جنگ لڑے گا بھی اور پاکستان یہ جنگ جیتے گا بھی. اس سے کسی کا کوئی سیاسی مفاد اگر متاثر ہوتا ہے تو ہوتا رہے, اگر کسی کی ایگو اس سے ہرٹ ہوتی ہے
تو ہوتی رہے. یہ جو غیر قانونی طور پر پاکستان میں مقیم افغانی ہیں یہ واپس جائیں گے. اس سے اگر کسی کو تکلیف پہنچتی ہے تو پہنچتی رہے. پاکستان اپنے مفادات کا تحفظ کرے گا اور کسی بھی صورت اپنے بڑھتے ہوئے قدموں کو واپس نہیں لے کے آئے گا, کیونکہ پاکستان میں امن پاکستان کی سلامتی اور پاکستان کی ترقی کے لیے ضروری ہے. اپنی جگہ ضرور اظہار کیجیے گا. آپ کو بہت شکریہ. اللہ حافظ.